Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप स्टूडेंट्स? ठीक हैं, सब खैरियत से हैं? स्टूडेंट्स, आज जिस टॉपिक पर, जिस मौजू पर हम बात करेंगे, मौजू बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हर एक शख्स, हम में से इंक्लूडिंग भी, हम सब कामयाबी चाहते हैं। हर शख्स चाहता है कि वो अपनी लाइफ में कामयाब हो जाए और जो उसके टारगेट्स हैं, उसकी जो डेस्टिनेशन है, उसको वो अचीव कर ले और खुद को एक कामयाब शख्स बना ले। यहाँ पर आज हम कुछ ऐसे आइडियाज़ को डिस्कस करेंगे कि जिनको अगर हम उन आइडियाज़ को, उन चीज़ों को अडॉप्ट कर लें तो हम अपनी लाइफ को ब्यूटीफाई भी बना सकते हैं और एक कामयाब शख्स भी बन सकते हैं। आज कुछ सीक्रेट को डिस्कस करेंगे कि वो कामयाबी के कौन से राज हैं जिनको हम अपनी लाइफ पर अगर इम्प्लीमेंट करें, अपनी लाइफ का हिस्सा बनाएं तो एक कामयाब शख्स बन सकते हैं। डिस्कस स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। आज का जो हमारा टॉपिक वो है सीक्रेट ऑफ सक्सेस। कामयाबी के राज क्या है? हर कोई चाहता है कि उसको कामयाबी के राज मिल जाए और वो शख्स अपनी लाइफ में कामयाब हो जाए। अब कामयाबी क्या है? हर एक की डिफरेंट मंजिल होती है, डिफरेंट डेस्टिनेशन होती है, डिफरेंट टारगेट्स, उनके ख्वाब होते हैं। कुछ लोग चाहते हैं कि उनके पास बहुत सारा पैसा आ जाए, कि वो दुनिया के अमीर तरीन शख्स हो जाए, वो कामयाब है। कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर जो बैठे हुए हैं, आपके भी टारगेट्स होंगे, आप इसमें कुछ डॉक्टर्स बनना चाह रहे होंगे, इंजीनियर्स बनना चाह रहे होंगे, मीन्स कि आपके डिफरेंट टारगेट्स हैं और जब हम टारगेट्स को अचीव कर लेते हैं हम उसको कामयाबी कहते हैं। इस कामयाबी को कैसे हासिल किया जा सकता है? सबसे पहले आपको बड़े मजे की चीज में बताने जा रहा हूँ कि खुद को बहरा कर लें। बहरे से मुराद ये नहीं है कि आप मेरी ही आवाज ना सुने। बहरे से मुराद ये होता है कि लाइफ में अगर कुछ करना है ना तो लोगों की फिक्र करना छोड़ दो, लोगों की आवाज नहीं सुननी। जब आप अपनी मंजिल का तयन कर लेते हो, अपनी मंजिल को सेट कर लेते हो और ट्रैक पे आ जाते हो, उस रास्ते पर चलना शुरू कर देते हो, फिर आपने लेफ्ट राइट भी देखना, आपने पीछे मुड़कर भी देखना। यहाँ पर लोग लेग पुलिंग वाले बहुत ज्यादा मिलेंगे, आपके टांगे खींचने वाले। लेफ्ट राइट से आवाजें आएंगी कि छोड़ दो, इस काम में कोई फायदा नहीं है, इस डिग्री में कोई फायदा नहीं है, आप ये जो कर रहे हो आप इसमें नाकाम हो जाओगे, बहुत सारा अपना पैसा खर्च कर दोगे, अपना टाइम खर्च कर दोगे। और कुछ लोग इस तरह के भी आपको नजर आएंगे जब आप उस मंजिल को तय कर रहे होते हैं, अपने सफर को तय कर रहे होते हैं। कुछ लोग ऐसे भी आपको नजर आएंगे, वो ये कहते हुए आपको डिग्रेड करेंगे कि आपके बड़ों ने ये काम नहीं किया, आप भी नहीं कर सकते, आपके बस की बात नहीं है। स्टूडेंट्स, इस हवाले से खुद को आपको अपना बहरा करना पड़ेगा। किसी की बात नहीं सुननी, कोई नेगेटिविटी की बात नहीं सुनी। जब आपकी मंजिल सेट हो जाती है तो इन नेगेटिव लोगों से जान छुड़ाने के लिए अपने आप को बहरा करना है, इनकी बात को नहीं सुनना। एक मैं बड़ी खूबसूरत यहाँ पे आप अपने स्टूडेंट्स को, आप लोगों को एक बड़ी खूबसूरत एक छोटा सा क्लिप मैंने देखा था, उसको मैं आपको सुनाता हूँ। कुछ दोस्त थे, वो सफर कर रहे थे, उन्होंने किसी जगह पर जाना था। जब वो सफर कर रहे थे तो रास्ते में एक बहुत बड़ी दीवार आ गई। अब वो लोग परेशान हो गए कि अब उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन भी नहीं है, दूसरा रास्ता भी नहीं है। अब उन्होंने उस दीवार को, उस बड़ी दीवार को क्रॉस करना है। अगर उस दीवार को वो क्रॉस करते हैं तो आगे उनकी मंजिल मिल जाती है। वो अपने अपने ट्राई करते हैं उस दीवार को क्रॉस करने की। सारे वो दोस्त कोशिश करते हैं कि इस दीवार को हम क्रॉस करें और दूसरी तरफ पहुंचकर अपनी मंजिल को हासिल कर लें। नाज़रीन, कुछ दोस्त उस दीवार को चढ़ने की कोशिश करते हैं, कुछ स्टार्ट से ही नीचे गिर जाते हैं, कुछ लोगों में हिम्मत नहीं होती, वो पहले से ही डर जाते हैं, मींस इनिशिएटिव भी नहीं लेते, वो पहले से ही डर जाते हैं। कुछ मिड में जाकर गिर जाते हैं, कुछ टॉप मंजिल पर पहुंचते पहुंचते उनको पीछे से आवाजें आना शुरू हो जाती हैं कि आप गिर जाओगे, वापस आ जाओ, आपकी टांग टूट जाएगी, आपकी बाजू टूट जाएगा। मींस के पीछे से जो नीचे खड़े हुए शख्स हैं वो आपको आवाजें दे रहे होते हैं कि आप
آج ہی واپس ہم کل چلے جائیں گے یا کوئی دوسرا راستہ تلاش کر لیتے ہیں، آپ نہیں چڑھ سکتے۔ سو ناظرین، وہ جو ٹاپ پر بھی پہنچنے والا ہوتا ہے وہ بھی نیچے گر جاتا ہے، لیکن ان میں سے ایک شخص ہوتا ہے، حالانکہ وہ جو شخص اس دیوار کو کراس کرتا ہے وہ کمزور ہوتا ہے، مینس کہ اتنا زیادہ وہ ہیلدی نہیں ہوتا، لیکن وہ اس دیوار کو کراس کر جاتا ہے۔ جب اس دیوار کو کراس کر جاتا ہے تو وہ پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے اپنے دوستوں کو جو دیوار دوسری طرف کھڑے ہوتے ہیں، جو کراس نہیں کر سکتے، ان کو دیکھتا ہے تو وہ جب اس کو آوازیں دے رہا ہوتا ہے تو وہ اس طرح سے کام کو کرتا ہے، ایسے کام کو کر رہا ہوتا ہے کہ مینس کہ وہ بہرا ہے، اس نے ان کی آواز کوئی نہیں سنا، حالانکہ اس کے دوستوں نے اس کو بہت زیادہ پکارا کہ بھائی تم کمزور ہو، گر جاؤ گے، نیچے آ جاؤ۔ اس نے صرف اپنے مائنڈ کی آواز کو سنا، اپنے دل کی آواز کو سنا، اپنے اندر کی آواز کو سنا، اور وہ آواز کیا تھی؟ یو کین ڈو، آپ کر سکتے ہو۔ سو ناظرین، وہ اپنے اس جو دیوار کو، وہ جو اس کی ڈیسٹینیشن ہوتی ہے اس کو کراس کر جاتا ہے۔ سو ان شارٹ میں آپ کو پھر دوبارہ سے یہ چیز کلیئر کر دوں، اگر لائف میں کامیاب ہونا ہے، کامیابی کا پہلا جو اصول ہے میرے نزدیک وہ یہ ہے کہ خود کو بہرا کر لیں۔ بہرا ان لوگوں کے لیے کریں جو نیگیٹو باتیں کرتے ہیں، جو پیسیمسٹ ہیں، جو آپ کی لیگ پولنگ کرتے ہیں، ان کی آواز کو آپ نے نہیں سننا، کوئی لیفٹ رائٹ پر نہیں دیکھنا، اپنی منزل کو فوکس کرنا ہے، اپنی ڈیسٹینیشن کو دیکھنا ہے، اور آپ کامیاب ہو جاؤ گے۔ نمبر 2 پہ جو چیز آتی ہے، نمبر 1 پر جو میں نے پوائنٹ آپ سے ڈسکس کیا کہ وہ ہے کہ آپ خود کو بہرا کر لیں۔ نمبر 2 پہ جو پوائنٹ ہے، لائف میں کسی بھی چیز کو بے مقصد نہ سمجھیں، کیونکہ اللہ پاک نے کسی بھی چیز کو بے مقصد پیدا نہیں کیا، ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، کوئی بھی چیز چاہے وہ ایک چھوٹا سا ذرہ ہے یا چھوٹا سا قطرہ ہے، اس کا بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ کامیابی اگر چاہتے ہو تو کبھی بھی کسی بھی چیز کو بے مقصد نہ سمجھیں، کسی بھی چیز کو چھوٹا نہ سمجھیں۔ اگر آپ کو کوئی چھوٹا شخص، چھوٹا بچہ اگر کوئی اچھی بات کرتا تو اس کو بھی اڈاپٹ کریں اور اپنی لائف کے اوپر امپلیمنٹ کریں۔ کبھی بھی چیزوں کو ایزی نہ لیں، ہمیشہ چیزوں کی قدر کریں اور کچھ نہ کچھ سیکھیں، اپنے آپ کو آپٹیمسٹک رکھیں، نیگیٹو چیزوں سے بھی پازیٹیوٹی نکالا کریں، اپنے مائنڈ کو بڑا رکھیں، بڑا سوچیں، بڑا کریں، اور کبھی بھی کسی بھی چیز کو نیگلیکٹ نہ کریں، نظر انداز نہ کریں۔ کامیابی کا جو اصول ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ چیزوں کو کبھی بھی بے مقصد نہیں سمجھنا چاہیے۔ ایک دفعہ سقراط کے پاس ایک شخص آیا اور آ کر کہنے لگا کہ استاد محترم، میں نے ایک کامیاب شخص بننا ہے، تو مجھے کوئی سجیسٹ کرو، کوئی مجھے نصیحت کرو کہ میں کامیاب شخص بن جاؤں۔ سقراط اس شخص کو ایک ندی کے پاس لے جاتا ہے، اس کا سر ندی کے اندر ڈبو دیتا ہے، اس شخص کا سر ندی کے اندر ڈبو دیتا ہے۔ اب وہ جو شخص ندی کے اندر جو اس کا سر ہے، اس کا دم گھٹنا شروع ہو جاتا ہے، اس کو وہ مرنے کے قریب ہوتا ہے، تو سقراط ایک دم سے اس کو ندی سے باہر نکالتا ہے اور اس شخص سے پوچھتا ہے کہ تمہارا جب سر ندی کے اندر تھا، پانی کے اندر تھا، تو تمہیں سب سے زیادہ کس چیز کی ضرورت تھی؟ تمہیں کس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت تھی اور کیا چاہ رہے تھے؟ تو وہ شخص یہ کہتا ہے کہ مجھے سب سے زیادہ، میں نے اس ٹائم خواہش کی تھی کہ کاش مجھے تھوڑی سی ہوا مل جائے۔ تو سقراط نے کہا کہ یہی ایک کامیابی کا اصول ہے، اس کو اڈاپٹ کر لو، آپ کامیاب ہو جاؤ گے۔ مینس کہ دیکھیں، ہم اب یہاں پر کلاس میں بیٹھے ہیں، پنکھا چل رہا ہے، یہاں پر آب و ہوا ہے، آکسیجن ہے، ہم اب اس کی قدر نہیں کر رہے۔ تو مینس کے کہنے سے مراد یہ ہے کہ کبھی بھی کسی بھی چیز کو ایزی نہ لیں اور اس کو بے مقصد فیل نہ کریں۔ نمبر 3 پہ جو موسٹ امپورٹنٹ ہے کامیابی کے لیے کہ چیلنج کو ایکسپٹ کرنا سیکھیں۔ نمبر 3 پہ جو چیز ہے وہ آتی ہے آپ کا ایکسپٹ دا چیلنجز، کہ لائف میں ہمیشہ چیلنجز کو ایکسپٹ کریں۔ جو مشکلات آتی ہیں، جو پریشانیاں آتی ہیں، ان کو بھی ایز اے چیلنج نہیں بلکہ ان کو اپرچونٹی سمجھیں کہ یہ ہمارے لیے ایک اپرچونٹی ہے، ہمیں اس مشکل سے سیکھنا ہے، اس لیے جو ہمارے لیے مشکل وقت ہے، کڑا وقت ہے، اس سے ہم نے سیکھنا ہے۔ عقاب جو ہوتا ہے نا، عقاب شاہین، جتنی
हवा होती है ना वो उतना ही ऊंचा होता है। वो अल्लामा इकबाल, डॉक्टर अल्लामा इकबाल का शेर है ना, तो तुझे बातें मुखालिफ से न घबरा ए अकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। सो जितनी ज्यादा मुश्किलें होती हैं उतना ही इंसान उनको एज अ अपॉर्चुनिटी ले, एज अ चैलेंज ले, और चैलेंज को हमेशा एक्सेप्ट करना सीखें। जो कामयाब शख्स होते हैं, जो बड़ा टारगेट, जितना बड़ा टारगेट होगा ऑब्वियसली आपको आपके रास्ते में हर्डल्स भी आएंगी, आपको परेशानियां भी आएंगी, सारी चीजें होंगी, लेकिन कभी गिव अप नहीं करना, कभी हार नहीं माननी। जितनी बड़ी परेशानी होती है उसको अडॉप्ट करें और अपने अंदर एक जो पैशन होता है, सब्र, उसका दामन कभी भी ना छोड़ें अगर लाइफ में कामयाब होना है। सो वंस अगेन मैं अपने स्टूडेंट्स के साथ इन चीजों को दोबारा से रिपीट करता चलो। नंबर 1, आज से हमने बहरा बन जाना उन लोगों के लिए जो हमारे खिलाफ नेगेटिव बातें कर रहे हैं, उनको इग्नोर कर दें, उनकी हमने बात को ही नहीं सुनना। नंबर 2, कभी भी किसी भी चीज को लाइफ में बेमकसद ना समझें। और नंबर 3 पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि चैलेंज को एक्सेप्ट करना है। किसी भी तरह के हालात हो, किसी भी तरह की कोई भी कंडीशन हो, हमने अपने जो चैलेंजेस हैं उनको एक्सेप्ट करना है और खुद को पैशन में रखना है। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम।